अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माई चैनल। आज हम पार्ट 302 का लेक्चर नंबर 26 स्टार्ट करने लगे हैं। फाइनल टर्म प्रिपरेशन के हवाले से ये वीडियोस बनाई जा रही हैं। आज के लेक्चर का टॉपिक है इस्लामाइजेशन इन पाकिस्तान। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको रिमाइंड कराती चलूँ कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो इसे लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम इंपॉर्टेंट लेक्चर्स और MCQs आप तक टाइमली पहुँचते रहें। चलिए तो लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा, इस्लामाइजेशन इन पाकिस्तान जो है ये हमने अभी अपने पिछले लेक्चर में लेक्चर नंबर 25 में भी इसको कवर किया है, ठीक है, लेकिन इसमें हम इसको मज़ीद थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं कि जनरल ज़ियाउल हक ने पाकिस्तान के पहले जमहूरी तौर पर मुंतखब वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत का तख्ता उलट कर इक़्तिदार संभाला। 1975 के इंतख़ाबात के बाद हज़्ब इख्तिलाफ़ ने नताइज को तस्लीम नहीं किया। मुफ्ती महमूदुर रहमान ने मुख्तलिफ मजहबी और सियासी जमातों के साथ मिलकर पाकिस्तान नेशनल अलायंस PNA कायम किया, जिसने भुट्टो के इस्तीफे और मुल्क में इस्लामी निज़ाम के निफाज का मुतालबा किया। एहतजाज शिद्दत इख्तियार कर गया और मुल्क में बदअमनी फैल गई, जिसके नतीजे में जनरल ज़ियाउल हक ने अमन व अमान कायम करने के लिए इक़्तिदार संभाला और 10 साल से ज़्यादा अरसा जो है वो हुक्मरान रहे। ज़ियाउल हक का अगर हम पॉलिसी ऑफ गवर्नेंस की तरफ नज़र डालें, यानी कि उनके हुक्मरानी के अंदाज़ को कर देखें, तो उनका तर्ज़ हुकूमत जो है वो जनरल अयूब ख़ान से मुख्तलिफ था। अयूब ख़ान ने माहिर ब्यूरोक्रेट्स की मदद से हुकूमत की, जबकि ज़ियाउल हक को ऐसे तजर्बेकार अफसरों की कमी का सामना था। ज़ियाउल हक ने आइन और पार्लियामेंट की बालादस्ती का वादा किया था, लेकिन वो पूरा ना हुआ। उन्होंने सियासी जमातों पर पाबंदी तो नहीं लगाई, मगर भुट्टो को नज़रबंद करके रखा। उन्होंने सियासी जमातों की हिमायत या मुखालफत का कोई वाज़ेह ऐलान भी नहीं किया। ज़ियाउल हक ने तरक्की को एक गैर सियासी अमल के तौर पर पेश किया और यूं डीप पॉलिटिसाइजेशन यानी कि गैर सियासी अमल की राह हमवार हुई। डीपॉलिटिसाइजेशन को अगर हम देखें, ज़ियाउल हक ने सियासत को जो है वो मज़हब से जुदा करके गैर सियासी हुकूमत का फ़लसफ़ा मुतारिफ करवाया था। उन्होंने मकामी हुकूमतों को फ़ौक़ियत दी, इस्लाम और अखलाकियात को हुकूमती पॉलिसीज़ का हिस्सा बनाया, कुरान और सुन्नत को अखलाकी इक़दार का माख़ज़ करार दिया। पाकिस्तान में मुख्तलिफ कौमियतों, मसलकी इख्तलाफात और लसानी तक़सीम ने कौम को टुकड़ों में बांट दिया था। ज़ियाउल हक ने इस्लामी शनाख्त को उजागर करके मुसलमानों को मुत्तहद करने की कोशिश की। उनका मकसद था कि लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से सबक लें और इस्लामी इक़दार पर अमल करें, ठीक है। भुट्टो के दौर में पाकिस्तान ने सोशलिस्ट तर्ज हुकूमत अपनाया था, ठीक है, कि जो कौमियाती पॉलिसीज़ थी वो सामने आई थी, सोशलिस्ट नज़रियात थे, मज़हब से दूरी थी, ठीक है। तो ज़ियाउल हक ने उस रुझान को ख़त्म करके इस्लाम को रियासती सतह पर नाफिज करने की कोशिश की। ग्लोबल एस्पायरेशन की तरफ बढ़ते हैं। आलमी तनाजुर तो रूस अफ़गानिस्तान पर कब्जा कर चुका था और पाकिस्तान उसका अगला हदफ था। पाकिस्तान ने अमेरिका और चीन के साथ मिलकर रूस के खिलाफ जिहाद की हिमायत की। अफ़गान जिहाद का ऐलान हुआ और पाकिस्तान ने पनाह गुज़रीनों को इस्लामी भाईचारे के तहत खुशामदीद कहा। इस्लामाइजेशन अब सिर्फ दाखिली नहीं बल्कि खारजी पॉलिसी का भी हिस्सा बन चुकी थी, ठीक है। प्रोसेस ऑफ इस्लामाइजेशन देखते हैं कि इस्लामाइजेशन का अमली निफाज, इसमें जो है मजलिस शूरा का क़याम हुआ। अवामी नुमाइंदे हुकूमत से बराह रास्त रब्ता रखते थे। इस्लामी मशावरत के निज़ाम की झलक थी, ठीक है। मकामी हुकूमतें बनी, जैसे मकामी सतह पर नए गैर सियासी अफराद को मुंतखब किया गया। निचली सतह पर इस्लामाइजेशन के निफाज की कोशिश की गई। शरीयत अदालतों का क़याम किया गया कि इस्लामी कानून के तहत मुकदमात की समाअत, मुजरिमों को इस्लामी सज़ा देने का आगाज़ हुआ। अदारा ज़कात कायम किया गया कि हर फ़र्द के अकाउंट से 2.5% ज़कात की खुदकार कटौती शुरू हुई। ज़कात फ़ंड का इस्तेमाल फलाही मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। नाज़िम सलात
وقت جو ہے وہ شروع کیا گیا کہ نگران جو نمازوں کی ادائیگی کو یقینی بناتا تھا، عوام پر مذہبی دباؤ بڑھ گیا تھا، ٹھیک ہے۔ حدود شرعی آرڈیننس نافذ ہوا، اس میں زنا، چوری، شراب نوشی کے لیے سخت اسلامی سزائیں رکھی گئیں، زرعی پیداوار پر عشر کی وصولی شروع ہوئی، ٹھیک ہے۔ امبڈسمین کی طرف بڑھتے ہیں، یعنی کہ محتسب کا قیام۔ پہلی بار پاکستان میں ایک غیر جانبدار ادارہ قائم کیا گیا، عوام کی شکایات کا ازالہ، بدعنوانی اور اقربا پروری کے خلاف جو ہے وہ کارروائیاں شروع کی گئیں۔ صوبوں میں دفاتر 4 سالہ مدت دوبارہ تعیناتی ممنوع قرار پائی، ٹھیک ہے۔ اسلامائزیشن کے جو ہے وہ کچھ میرٹس ہیں، کچھ ڈی میرٹس ہیں، یہ کچھ فائدے رہے اور کچھ نقصانات رہے۔ تو پہلے ہم فائدوں کی طرف نظر ڈالتے ہیں کہ عوام میں اسلامی شعور پیدا ہوا، اس کی تھرو نماز جمعہ اور دینی فرائض کی ادائیگی میں اضافہ ہوا، اسلامی امت میں پاکستان کا مؤثر کردار رہا اور اسلامی شناخت جو ہے وہ دوبارہ سے اجاگر ہوئی۔ ڈی میرٹس یعنی نقصانات کی اگر بات کریں اس میں، تو ہم افغان جہاد کے نتیجے میں پاکستان میں جو ہے وہ اسلحہ، منشیات، کلاشنکوف کلچر جو ہے وہ بڑھا، غیر قانونی مہاجرین جو ہے وہ بڑھ گئے، مالی نظام سے سود کا خاتمہ ناکام رہا، سماج میں دہشت گردی، فرقہ واریت اور فحاشی میں اضافہ ہوا۔ اسلامائزیشن کا عمل عوام کی اصلاح کے بجائے دباؤ کا ذریعہ بن گیا، ٹھیک ہے جی۔ تو اگر میں اس لیکچر کو بھی آپ کے لیے سمرائز کر دوں، لیکچر نمبر 26 کو، تو دیکھیں جنرل ضیاء الحق نے ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت ختم کرنے کے بعد اقتدار سنبھالا۔ اس وقت ملک میں پاکستان نیشنل الائنس کی قیادت میں سیاسی بحران اور احتجاجی مظاہرے جاری تھے۔ ضیاء الحق نے اپنے پیشوروں کے برعکس غیر سیاسی حکمرانی کا ماڈل اپنایا، سیاسی جماعتوں کی مخالفت کی اور قومی شناخت اور حکومت کی بنیاد اسلامی اقدار پر رکھنے کی کوشش کی۔ انہوں نے بلدیاتی حکومتوں، اخلاقی احتساب اور اسلامی قوانین و اداروں جیسے کہ شریعت عدالتوں، زکوٰۃ و عشر نظام، ناظم صلاۃ اور وفاقی محتسب کا قیام عمل میں لایا تاکہ کرپشن کو روکا جا سکے۔ سرد جنگ کے دور میں ضیاء الحق نے امریکہ کے ساتھ مل کر افغان جہاد میں حصہ لیا تاکہ سوویت یونین کے اثر و رسوخ کو روکا جا سکے اور جہاد کو اسلامی اتحاد کا ذریعہ بنایا۔ ان کا مقصد پاکستانی معاشرے کو بھٹو کی سوشلسٹ پالیسی سے ہٹا کر دوبارہ اسلامی تعلیمات سے جوڑنا تھا۔ اگرچہ ضیاء الحق کے دور میں مذہبی شعور اور مسلم امت میں اتحاد میں اضافہ ہوا، لیکن اس کے سنگین نتائج بھی سامنے آئے، جیسے کہ فرقہ واریت، انتہا پسندی، منشیات، کلاشنکوف کلچر اور بلا سود بینکاری نظام کی ناکامی۔ یوں ان کا دور ایک طرف اسلامی بیداری کا نشان تھا تو دوسری طرف پاکستان کی سیاسی تاریخ کا ایک متنازع اور تاریک دور بھی تصور کیا جاتا ہے۔